वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राजा पाकिस्तानी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी गुफ्तगू आम टीवी पर। दोस्तों, 1973 के आइन के मुताबिक पाकिस्तान का पूरा नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान तजवीज़ किया गया। 73 से लेके आज तक पाकिस्तान में ना तो इस्लाम आ सका और ना ही जमहूरियत को वीज़ा मिल सका। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि जमहूरियत के नाम पर हमारे सियासतदानों ने, हमारे ब्यूरोक्रेसी ने, हमारे जजेस ने और हमारे जर्नैलों ने अवाम को बेवकूफ़ ज़रूर बनाया। अवाम को बेवकूफ़ इस सेंस में बनाया कि जो पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट बनती है उसमें जमहूरियत के नाम पर चंद वडेरे, चंद सरमायादार, चंद जागीरदार, अमीर लोग, जिनका अवाम से, आम इंसानों से, आम पाकिस्तानियों से किसी तरह का कोई तल्लक नहीं है, ना उनकी कोई चीज आम पाकिस्तानियों के साथ मिलती है। रहन सहन अलग है, तर्ज जिंदगी अलग है, स्कूल अलग हैं, अस्पताल अलग हैं, सवारियां अलग हैं, मशागल अलग हैं। तो वो लोग सिलेक्ट किए जाते हैं और उनकी सिलेक्शन का नाम जमहूरियत रख दिया जाता है और उसी को जमहूरियत समझा और सिखाया और पढ़ाया और समझाया जाता है। ये अशराफिया 73 से लेके अब तक यही खेल खेल रही। मुल्क में हकीकी जमहूरी इदारे मौजूद नहीं है। कोई ऐसा इदारा नहीं है जहाँ पे एक आम आदमी जमहूर का नुमाइंदा हो सके। एक दूध वाला, एक रक्शे वाला, एक मोटर मैकेनिक, एक छोटा दुकानदार, कोई उस्ताद, किसान, कोई इदारा नहीं। यूनियन काउंसिल के इलेक्शन से लेकर असेंबली और सेनेट के मामलात तक कहीं पे भी आपको अवाम का नुमाइंदा नजर नहीं आएगा। ये अलग बात है कि आम इंसानों की तादाद 90% है। आबादी के लिहाज से इस वक्त हम कोई 25-26 करोड़ का मुल्क हैं। सरकारी तौर पर 24 डिक्लेयर किया गया है, लेकिन आबादी इससे कहीं ज्यादा है। तो कम अज कम 25 करोड़ अफराद आम इंसान, और उनका कोई नुमाइंदा किसी भी फोरम पे, किसी भी सतह पे मौजूद नहीं। तो फिर ये कैसी जमहूरियत है जहाँ पे हम आम इंसानों का कोई नुमाइंदा नहीं? और जब आम इंसानों का नुमाइंदा नहीं है, जमहूर की कोई आवाज असम्बलियों में सुनाई नहीं देती, तो जमहूर की बात भी नहीं होती। हमारे लिए कवानीन भी फिर नहीं बनते, हमारे लिए मरात भी अनाउंस नहीं होते, और जितने कवानीन बनते हैं वो या तो अशराफिया के लिए बनते हैं, या जजों जर्नैलों के लिए बनते हैं, या सियासतदानों के अपने जाती मफादात के लिए बनते हैं। आम इंसान के लिए कोई कानून साजी नहीं होती, क्योंकि नुमाइंदा ही नहीं है, वहां पे बात करने वाला ही नहीं है। तो जब नुमाइंदा नहीं होगा, बात ही नहीं होगी, तो फिर फैसले भी हमारी मर्जी के नहीं होंगे। जो फैसले होंगे वो मेरे और आपके खिलाफ होंगे। लिहाजा इस बात को समझना जरूरी है कि पाकिस्तान में, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में, ना तो इस्लाम है और ना ही जमहूरियत। तो ये कैसा मुल्क है? दुनिया इस मुल्क को क्या समझती है, क्या मकाम देती है, क्या वैल्यू देती है, ये आप सब जानते हैं। क्योंकि दुनिया में ज्यादा मुल्कों में, जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, उनमें कम अज कम जमहूरियत मौजूद है। जमहूर की बात को सुना जाता है। यूरोप के किसी भी मुल्क में एक दूध वाला पार्लियामेंट का मेंबर बन सकता है। किसी गैर मजहब, किसी गैर मुल्क, किसी गैर कौम से आया हुआ बंदा पार्लियामेंट का हिस्सा बन सकता है, इवन वजीर आजम बन सकता है। लेकिन हमारे मुल्क में हमारा अपना ही बंदा, कोई स्कूल टीचर वजीर आजम नहीं बन सकता, कोई रक्षा चलाने वाला वजीर आजम नहीं बन सकता, कोई दूध बेचने वाला, कोई मोटर मैकेनिक, कोई किसान, कोई मजदूर, सवाल ही पैदा नहीं होता। वजीर आजम बनना तो बहुत दूर की बात है, एक आम सा इलेक्शन नहीं लड़ सकता। ये सारे मामलात इस वजह से हैं कि हमें गलत सिखाया गया, हमें गलत पढ़ाया गया, हमारे सामने गलत मिसालें पेश की गई। वरना हमारे आम इंसानों में हमारे लीडरों से कहीं ज्यादा टैलेंट, कहीं ज्यादा इल्म, कहीं ज्यादा शऊर, कहीं ज्यादा समझ मौजूद। अगर हम पाकिस्तान की हिस्ट्री पे गौर करें तो जितने ये ताने बाने बुने गए हैं, ये एक जाल बनाया गया है और उस जाल के अंदर आम इंसान को उलझाया गया है, फंसाया गया है, ताकि वो ये ना सोचे कि मैं भी हुक्मरान बन सकता हूं। उसको डिस्करेज किया गया है, उसके सामने नमूदो नुमाइश की गई है। कहीं उसको बड़ी बड़ी गाड़ियां दिखाई गई हैं, कहीं बड़े बड़े बंगले दिखाए गए हैं, कहीं वीगो डाले दिखाए गए हैं, कहीं गार्ड्स की एक फौज दिखाई गई है, कहीं जुल्म तशद्दुद दिखाया गया है, कहीं बर्बरियत को आजमाया गया है, कहीं
آزادیوں کو نوچا گیا ہے، اور یہ سارا کچھ یہ بتانے کے لیے، یہ باور کرانے کے لیے، یہ یاد دہانی کرانے کے لیے، یا آپ کے دماغ میں بٹھانے کے لیے کہ لیڈر ہم ہی ہو سکتے ہیں۔ لیکن جمہور خاموش نہیں رہتا، جمہور سے آوازیں نکلتی رہتی، جمہور کی آوازیں اٹھتی رہتی، احتجاج کی صورت میں، کسی اخبار کے ایک کالم کی صورت میں، کسی خبر کی صورت میں، اب جبکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے تو مائک اور ویڈیو کی صورت میں یہ آوازیں بلند ہوتی رہتی۔ ان آوازوں کو سنکرونائز کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کی ضرورت۔ عام انسانوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ان کے مفادات صرف اس بات میں پوشیدہ ہیں کہ وہ اکٹھے ہو جائیں، کیونکہ اس وقت جو حکمران طبقہ ہے، جو اشرافیہ ہے، وہ ہر لحاظ سے یکجان ہے، وہ اکٹھے ہیں، متحد ہیں۔ اگر کہیں کوئی متحد نہیں ہے تو وہ عام انسان ہے جو متحد نہیں ہے، جو بکھرا ہوا ہے، اور اسے جان بوجھ کر برادریوں میں اور مختلف علاقائی اعتبار سے، زبانوں کے اعتبار سے، مذاہب اور مسلک کی بنیاد پر اسے تقسیم کیا گیا تاکہ اس پر حکومت آسانی سے ہو۔ تو دوستو، اگر ہم عام انسان، عام پاکستانی، عام شہری سیاست کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے مفادات کے لیے اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ اتحاد کرنا ہے۔ ان کے ساتھ اتحاد ہمارا نہ بنتا ہے نہ ہم کر سکتے۔ ہم ان کو صرف ووٹ دے سکتے، ان کو سپورٹ کر سکتے، مگر ان کی قیادت نہیں کر سکتے۔ ہمیں قیادت کرنے کی اجازت نہیں۔ اگر عام انسان نے قیادت کرنی ہے تو پھر اپنے جیسوں کا انتخاب کرنا۔ آپ الیکشن بھی لڑ سکتے ہیں، آپ سارا کچھ کر سکتے ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں اس بات کو اپنا مشن بنا لیں کہ میں نے یہ کام کر، تو آپ کو کوئی نہیں روک، کوئی آپ کے راستے کی دیوار نہیں بن سکتا۔ یہ جو خوف ہمارے ذہنوں میں بیٹھ گیا ہے، یہ صرف نفسیاتی چیز ہے۔ آپ اس سے باہر آ سکتے ہیں، آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں، اور آپ کے الیکشن لڑنے کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ بات کرنا شروع، آپ اپنی بات کہنا شروع کریں۔ جب آپ بات کریں گے میڈیا کے اوپر، آپ بولیں گے، سنیں گے لوگوں، تو آپ کے ساتھ آپ جیسے ہم خیال لوگ آپ کے ساتھ مل جائیں، اور جب کچھ تھوڑے سے لوگ مل جائیں تو پھر آپ سارے مل کر یہ کمپین چلائیں کہ الیکشن کمیشن کو یہ اپلیکیشن دیں، ان کو ای میل کریں، اس کے خلاف بولیں، ان کو مجبور کریں کہ وہ الیکشن کو ڈیجیٹل کر۔ جب الیکشن ڈیجیٹل ہو جائیں گے تو امیر اور غریب کا فرق ختم ہو جائے، عام انسان جو ہے، عام آدمی جو ہے، عام شہری جو ہے، وہ بھی الیکشن میں بطور کینڈیڈیٹ کھڑا ہو سکے گا، کیونکہ اخراجات زیرو ہو جائیں گے۔ جب اخراجات زیرو ہو جائیں گے تو پھر آپ آگے بڑھیں گے، آپ جیتیں گے، کیونکہ آپ 90%، اور وہ لوگ جو آج تک آپ کو دبا کے رکھتے رہے ہیں، آپ کے ذہنوں پہ سوار رہے ہیں، آپ کے جو بچوں کے مستقبل کے دشمن ہیں، ان کی تعداد بہت تھوڑی ہے، وہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں۔ 25 کروڑ میں سے وہ چند ہزار ہیں، وہ 25,000 بھی نہیں بنتے۔ آپ 25 کروڑ ہیں، ذرا تصور کیجئے آپ کی تعداد کتنی ہے۔ جب تک آپ پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہوں گے، آپ کی موجودگی نہیں ہوگی، تو تب تک پاکستان کے اندر مسائل حل نہیں ہوں گے، اور نہ ہی پاکستان میں جمہوریت کو ویزا ملے گا۔ پاکستان میں جمہوریت تبھی آئے گی جب میں اور آپ، ہم جیسے عام انسان پارلیمنٹ میں ہمیں نظر آئیں گے۔ امید ہے کہ میری بات آپ کو سمجھ میں ضرور آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کر دیں، عام ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیں، سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔